पेश है गुड मॉर्निंग J&K। Vonut me hardas yemai besontas bahar seimans te bagnemans. Vonut me hardas yemai besontas bahar seimans te bagnemans. Gihar soryo me prari zatho thamma bahar rethei. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह बखैर। नए जोश, नए जज्बे और एक नई उम्मीद के साथ गुड मॉर्निंग J&K का एक नया शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, कहते हैं दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन पौधा जो है वो मोहब्बत का है, जो जमीन पे नहीं बल्कि दिलों में उगता है। दुआ यही कि अल्लाह ताला हमें इतनी तौफीक दे कि हम लोगों में मोहब्बतें बांटे, लोगों की दिलों में जगह बना सके और उनकी मुस्कुराहट की वजह बन जाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, कहते हैं एक बुजुर्ग का कहना है कि एक बार सरे बाजार चलते हुए किसी ने मेरे टखने पर डंडा मारा और चोट लगाई। दर्द और गजब की कैफियत में जब पलट कर देखा तो मैंने एक नाबीना को अपना डंडे से अपना रास्ता टटोलते हुए देखा। तो ये गुस्से और गजब की जो कैफियत थी वो एकदम शफकत में तब्दील हो गई और मैंने इस नाबीना को अपनी मंजिल तक पहुंचाने में इसकी मदद की और सोचा कि अगर इंसान का नुक्ते नजर बदल जाता है तो यकीनन जज्बात भी बदल जाते हैं। नाज़रीन, हम अल्लाह ताला को खुश करने के लिए इबादत करते हैं, रातों को उठ उठकर सजदे रेज हो जाते हैं ताकि हमें अल्लाह ताला की खुशनौदी हासिल हो। लेकिन कितना अच्छा होता कि अगर हम अल्लाह ताला की खुशनौदी के लिए ही लोगों को मोहब्बत की निगाह से देखना शुरू कर दें और ये सोचे कि कभी भी किसी को भी हकीर नहीं समझना है, तो यकीन मानिए नाज़रीन, ये जज्बात जो है, ये एहसास जो है हमारे अंदर इतना सुकून फराहम करेगी कि हमें महसूस होगा कि अल्लाह ताला जैसे हमें मुस्कुराहट से देख रहा हो। तभी तो कहते हैं कि खत्म कर दो मायूसी और सब नफरतें दिल से। खत्म कर दो मायूसी और सब नफरतें दिल से, दिल खुदा का घर है, आस्ताने इब्लीस नहीं। इसी अच्छी बात के साथ, इसी खूबसूरत बात के साथ करते आप सबका खैर मकतब इस्तकबाल आपके अपने शो में दैट्स गुड मॉर्निंग J&K। और आज गुड मॉर्निंग J&K में पूरे 9 बजे तक हम आपके साथ बने रहेंगे। मैं डॉक्टर सईद समरीना गीलानी और मेरे साथ रहेंगे मुनीर अहमद डार साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपके साथ बातचीत का सिलसिला शुरू करने से पहले हमारी तरफ से भी नाजरीन मोहतरम को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करान तो सारी ऐसे वार वाते सारी खुद गड यह दुआ जे अल्लाह ताला थवन सारे सलामत यम कुन मुश्किलत मज या कुन तकलीफस मज मुब्तला तिमन करिन सहल तो आसान, यम आलम गमुत तिमन करिन मगफिरत। आमीन सुम्मा आमीन। समरीना जी, काफी अरसे के बाद आप प्रोग्राम में आज वापस आई हैं। वेलकम टू द शो वंस अगेन। लेकिन मेरे साथ साथ हमारे नाज़रीन भी जानना चाहेंगे कि इस अरसे में क्या कुछ खास मसरूफियात थी? नहीं, मसरूफियात कुछ नहीं थी, बस कुछ फैमिली एंगेजमेंट्स थी एंड आई वाज नॉट इन द टाउन एक्चुअली। तो कुछ दिन पहले ही मैं वापस आ गई, तो मैं अपनी फैमिली में वापस आ गई। बट ऑनेस्टली स्पीकिंग आई वाज मिसिंग द स्टूडियो, आई वाज मिसिंग माय ओन टीम।
اور بہت سارے ویورز مجھ سے پوچھ بھی رہے تھے تھرو سوشل میڈیا اور جب بھی مل رہے تھے کہ آپ کہاں ہیں مارننگ شو میں, آپ نظر نہیں آ رہی ہیں. لیکن اس بات کے لیے میں ان کو تھینکس ضرور کہنا چاہوں گی. اس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کیونکہ جب آپ کی ایبسنس کو محسوس کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کی پریزنس بھی کہیں نہ کہیں ان کے لیے میٹر کرتی ہے. تو ناظرین کا بھی بہت بہت شکریہ, کیونکہ ہم سب کو جو پیار ملا ہے اتنے عرصے سے آپ لوگوں سے, جو ہماری یہ گڈ مارننگ JNK کی ٹیم ہے, ہمارے اینکرز جو ہے, جہاں آپ دیکھیں منیر صاحب, جہاں سے بھی ہم جاتے ہیں ہمیں لوگوں کا پیار ملتا ہے, اور جس طریقے سے آپ اپنے خلوص اور شفقت کا مظاہرہ کرتے ہیں, اس بات کے لیے بھی بہت بہت شکریہ. دل سے بہت بہت شکریہ. تو سمرینا جی, آپ بات کر رہی تھی اس بات کی کہ نظریہ انسان کا بدل جائے تو جذبات بھی بدلتے ہیں. تو آج کے دن کے اگر ہم بات کریں تو ورلڈ ہیلتھ ڈے کے ساتھ ساتھ ہم آج پریونشن آف بلائنڈنس ویک کا آخری دن بھی منا رہے ہیں. تو ورلڈ ہیلتھ ڈے کے حوالے سے جو پچھلے سال سے کووڈ-19 نے ایک نیا سینیریو ہیلتھ چیلنجز ملائے ہیں, تو اس وجہ سے بھی کافی کچھ مشکلات دیکھنے کو مل رہی ہیں. لیکن ایسے میں ہمارے ڈاکٹرز اور ہیلتھ کیئر ورکرز وہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. انہوں نے کئی گھنٹے کام کر کے اس وبا کو مزید پھیلنے سے روکا ہے. اور جب پوری دنیا اسٹے ہوم اسٹے سیف کا وہ نعرہ بلند کر رہی تھی یا اس پہ عمل پیرا تھی, تو اس دوران ہماری ہیلتھ کیئر ورکرز وہ لگے رہے تھے کام میں. جی اور بینگ تھینکس ٹو دیم. اور آج بھی جب ہم سیکنڈ ویو کی بات کر رہے ہیں, آپ دیکھیے کہ ہیلتھ ورکرز وغیرہ وہ آج بالکل فرنٹ پہ آئے ہیں, فرنٹ لائن پہ آئے ہیں, وارئرز کی طرح ریڈی ہیں ٹو ڈیل ود ایوری کائنڈ آف سچویشن. سو تھینکس ٹو دیم, بگ تھینکس. جی, اور پریونشن آف بلائنڈنس ویک بھی منایا جا رہا تھا. وہ 1 اپریل سے 7 اپریل تک جاری رہتا ہے, اور آج اس کا لاسٹ دن ہے, آخری دن ہے. اور ان دنوں کے منائے جانے کا کہیں نہ کہیں یہی مقصد رہتا ہے کہ ہم عام شخص تک جانکاری پہنچے, اور ذہنمن میل اس تہ ذمہ داری یتھن خاص نفرن کن پن یوزن تقدو ہیکو اس کرت یہ زندگی سہل تو آسان بنانے باپت وہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. اور WHO کے اعداد و شمارات کے مطابق پوری دنیا میں 37 ملین افراد وہ آنکھوں کی بینائی سے محروم ہیں, جن میں 10 ملین افراد ہندوستان سے ہیں. اور ہندوستان کی اگر ہم بات کریں تو سب سے بڑی وجہ یہی بتائی جاتی ہے کہ جو وائٹامنز اور مقاوی غذا کی عدم فراہمی ہے, یہ ایک بڑی وجہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیٹریکٹ یا موتیا بند یہ بھی ایک وجہ بنتا ہے ہمارے یہاں اس آنکھوں کی بینائی کی سے محرومی کا. اور ایسے میں کام ہو رہا ہے اس سلسلے میں. اور جو شخص ایک بار آنکھوں کی بینائی سے محروم ہوتا ہے, بہت کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو ہار مان جاتے ہیں, نا امید ہوتے ہیں, لیکن بہت سارے افراد ایسے ہوتے ہیں جو زندگی سے جنگ لڑنے کی صحیح کرتے ہیں اور فیصلہ کرتے ہیں, اور ایسے کارنامے انجام دیتے ہیں کہ انسان یم سات وچھان دپان یہ واقعی پوز, بلکہ اور اپنی زندگی روشن کرنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کی زندگی بھی روشن کرتے ہیں. آپ لوئس بریلی کی ہی بات کریں, ان کے سسٹم کو آج لاکھوں کروڑوں لوگ استعمال کر رہے ہیں اور لکھ پڑھ سکتے ہیں. جی بالکل. اور چونکہ آج ورلڈ ہیلتھ ڈے ہے, آج عالمی سطح پر جیسے ہم نے ذکر کی کہ یوم صحت منایا جا رہا ہے. اس دن کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگوں کو آگاہ کیا جائے, کیونکہ ایک جسم جو ہے وہ مشین کے مانند ہے. اگر مشین کا ایک پرزہ خراب ہو جائے تو پوری مشین جو ہے بیکار ہو جاتی ہے. اسی طرح ہمارا صحت ہے, اور ہماری تندرستی جو ہے وہ ہر حال میں نعمت ہے. تو اس دن کا یہی پیغام ہے کہ ہم اپنی صحت کا خیال رکھیں, اس کو فار گرانٹیڈ نہ لیں, کیونکہ صحت کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں ہو سکتا, اور صحت کے بغیر کچھ بھی پاسبل نہیں ہے, صحیح میں کچھ بھی پاسبل نہیں ہے. اور صحت کو محفوظ رکھنے کے لیے وہ غذا, ان اشیاء کا استعمال, مقوی غذا کا استعمال, اور ان اشیاء سے بالکل ہمیں دوری اختیار کرنی ہے جن سے ہمارے صحت کو نقصان پہنچے. سو ٹوڈے اٹس ورلڈ ہیلتھ ڈے, اور میسج یہی کہ اپنی صحت کا بھرپور خیال رکھے, اپنی صحت کو ٹاپ پرائرٹی دے کے اپنے آپ کو تندرست رکھے. جی تو بالکل میں وہی ٹٹول رہا تھا کہ جو خاص جانکاری ہم اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں ہر پروگرام میں. تو پہلے موسم کی بات کرتے ہیں تو محکمہ موسمیات سے پتا چلا ہے کہ آج دن بھر موسم خوشگوار رہے گا, لیکن دوپہر بعد مطلب تھوڑا سا ابرآلود ہو سکتا ہے. درجہ حرارت کی بات کریں تو سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18 ڈگری سیلسیس, کم از کم 7 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 ڈگری سیلسیس, کم از کم 18 ڈگری سیلسیس تک ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. ٹریفک کی بات کریں تو سری نگر جموں قومی شاہراہ پر آج کسی بھی طرف کا کوئی بھی ٹریفک نہیں چلے گا. آج سری نگر جموں نیشنل ہائی وے
ट्रैफिक के लिए बंद रख दी गई हैं। और अगर आप ट्रैफिक के हवाले से कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन या अपडेट हासिल करना चाहते हैं तो आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम से राब्ता कायम कर सकते हैं। नंबरात आपके लिए हम बता देते हैं 0194-245-0022, 0194-248-5396। इन नंबरात पे आप बात कर सकते हैं और ट्रैफिक के हवाले से इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। अब रही बात कोविड की, तो पिछले 24 घंटों के दौरान 561 नए मामलात की तस्दीक हो चुकी हैं, जिनमें कश्मीर सूबे से 384 और जम्मू से 177 मामलात बताए गए और रिकवरीज की तादाद पिछले 24 घंटों के दौरान 230 बताई गई। जी थैंक यू मुनीर साहब ये अपडेट देने के लिए, और प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। क्योंकि नाज़रीन आज भी हमारे साथ मेहमान तशरीफ फरमा है, चूंकि आज प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस वीक कंक्लूड हो रहा है, तो उस हवाले से तफसीलन हम बात करेंगे हमारे आज के मेहमान से। कौन है वो हम आपको बताएंगे जरूर, लेकिन फिलहाल प्रोग्राम के आगाज में ये सुनते एक डोगरी नगमा, और उसके बाद हमारी गुफ्तगू का आगाज होगा हमारे मेहमान के साथ।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के के दूरदर्शन की कशिया चैनल से। नाजरीन मोहतरम, हमेशा की तरह आज भी हमने अपने स्टूडियो में खास मेहमानान को दावत दी है। उनका तारुफ कराने से पहले मुझे प्रोफेसर मोहम्मद जमा आजुर्दा साहब की एक बात याद आ रही है। उन्होंने किसी महफिल में कहा था कि इसमें कोई शक नहीं कि हम तरक्की कर रहे हैं और हमने तरक्की की है, लेकिन हमारी तरक्की वो जामिया नहीं है। एक तरफ हमारा एक बाजू 20 गज लंबा तो हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ का अभी वहीं का वहीं है। और जब हम अपनी तरक्की देखते हैं तो हमारे इस आबादी में एक छोटे से जम्मू कश्मीर में एक अच्छी खासी आबादी का हिस्सा वो जिस्मानी तौर नाखिज या जिस्मानी तौर खास है। अगर हम आंखों की बीनाई की बात करें तो 2.8% जो पॉपुलेशन है हमारी वो आंखों की बीनाई से महरूम है। और जब तरक्की देखते हैं तो ऐसे अफराद इस तरक्की में बहुत पीछे छूट गए हैं। तो हमने सोचा कि आज जो अंधेपन से बचाव का हफ्ता मनाया जा रहा है, आज आखिरी दिन है उसका, इस दिन की नस्बत से क्यों ना बात की जाए प्रोग्राम में और इस मामले से मुतासिर अफराद को ही लाया जाए प्रोग्राम में और उन्हीं से जाने उनकी कहानी और उनके मसाइल। तिकैज वो कहते हैं ना कि जिस तन लागे सो तन जाने। तो आज हमने दावत दी है प्रोग्राम में जनाब गुलाम रसूल वानी साहब को, और इसके साथ साथ इनकी अहलिया भी आज हमारे साथ जुड़ी हुई है प्रोग्राम में। इनका नाम महबूबा बानो साहिबा है। आप दोनों को हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और गुलाम रसूल साहब तुम नहीं जानन तुम तो पन्ने जिंदगी हुंद सफर युस तुम तय करो तथ मुतलिक वन तो तालीमी सफर क्या शुरू हो नाजरीन मेन तरफ सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत आमुद बांडी पोरा 1952 मज अच्छी गई मेरी पैदाइश 1952 मज। 1957 बह ठीक 57 मज गो टाइफाइड तथ मज गई अचन लाइटी पत आमुत बह योर 1965 मज श्रीनगर। ये चलान ब्लाइंड स्कूल रामबाग अबिरदा होम तथ वन तम दोन चलान प्राइवेट तम चलान ब्या गवर्नमेंट स्कूल कह अत मज लिख मे 1967 तान रूदस बह अत 1967 मज हेच मे अत ब्रेल सिस्टम थोड़ा सा बे हेच मे अत हेचन कुर्सी बे हेचन कपुर वन हैंडलूम चलावन यम 3 काम हेच मे अत 1967 मज द्रास बह पत पत गो इंटरव्यू अत बादम बाग बह तम कुर्सी वर्सी शेरान मिलिट्री इंजीनियरिंग वर्कस सेक्शनस मज पत मकल तम कुर्सी तो वनकस प्लास्टिक आमुत तम बदल सही वक्त बे हेच मे अत दौरान म्यूजिक इलाहाबाद यूनिवर्सिटी मज कर मे ग्रेजुएशन अत म्यूजिकस मज बे कोर मे अप्रूव्ड पन पान अत ऑल इंडिया रेडियो बी हायास बह अत मज तबलस मज तबला प्लेयर मुझे अत मज रिकॉर्डिंग करान कुन सात यम सात रिकॉर्डिंग गस तम सात मे बुलावान तो गसान रिकॉर्डिंग मज करान बह बेहतर। तो तथ दौरस मज 1960 मज अवेयरनेस तुंदिस मलिस माज तुम सूझो तमो शहर अजकिस दौरस मज ये अवेयरनेस आज वारिया ज्यादा कम 1965 मज खास तम सात वन ब्लाइंड हेक कहीं कर अल्लाह ताला दिनस पे अम सात गसान बहान यो बहाना गो यूथ मे सत मेन मदर बसान बंडपुर बाजर बंडपुर पे 4 किलोमीटर दूर बसान तथ वन सनर डोइंग अत पे समझा अफसर सोशल वेलफेयर दोपस क्या वसान पाने वुच मे फिर पाने वसान बांडी पोरा बाजर वुच पाने वसान गे गर कहीं अम दोस खुदा सवाल खानदार सह गसान काम बे लड़क बोड़ हुत तमिस पे गाशी अचन सह क्या कर सह कहीं कर ना अद सह क्या कहीं कर सह हे कर श्रीनगर मज स्कूल सह सोजन तूर सह यीज मे सत कुन दह मे नश कुन दह चलान सोशल वेलफेयर वाले आंगनवाड़ी सेंटर क्या दोस ऊर यीज बस दिम अत पे एड्रेस मे मोज आई गर तो वोन दोपन इत पे समझा मे दपान सह हे अथ कर तो मीनस मलिस मोल दोपस है क्या वन दोपस है क्या वन क्या हे कर हेकान गाजर क्या कर क्या कर ना यह गलत खबर क्या वन क्या वोनमुत दोपस ना यह ना खुदा सुन बहान दोपस नसा यह सोजन दोपस है खबर लुक मा वन दपान यह कर
چھُنا وَنان واریاہ کران کتھ بیکار اوس أمِس ہیوٚک پٲلِتھ پتہٕ سوزُکھ گرٕ نٮ۪بر دِنس نہ أسۍ کرو کوٗشِش وٕچھو کیٛاہ آسہِ خٲر گٔے کتھا واریاہ کال گوٚو یِمن ٲس آسان جمعہ دۄہ چھُٹی اتہِ میٲنِس أمِس مٲلِس ٲس آسان جمعہ دۄہ چھُٹی اتہِ أکِس لٔکرِ کارخانس منٛز ٲسۍ یِم کٲم کران یہِ آو جمعہ دۄہ مےٚ سۭتۍ دوٚپُن وَل سا پکھ درٛاے میٛٲنۍ موج تہٕ مےٚ سۭتۍ وٲتۍ بانڈی پورہ کھٔتۍ گاڑِ تہٕ وٲتۍ سری نگر اتہِ روٗدُس بہٕ اتہِ اوس تِمن دۄہن چلاوان گۄسٲنی تٔمِس ٲسۍ وَنان سامیا نِتیانند ادٕ کیٛاہ سۄرگٕے ٲسنَس تہٕ تِم ٲسۍ چلاوان اصل پٲٹھۍ یِم ٲسۍ پنٕنۍ بچہِ زٲنۍمٕتۍ أسی یِم اوس نہٕ بیٚیہِ دُنیہُک کانٛہہ دُنیا کانٛہہ ذِمہٕ نہ دُنہِچ کانٛہہ ذِمہٕ ٲسٕکھ نہٕ رٔٹمٕژ کینٛہہ خاندر اوس نہٕ یِمن کینٛہہ اوس نہٕ یِمن گرٕ اوس نہٕ یِمن بار اوس یِم ٲسۍ مڈراسٕکۍ یِم ٲسۍ آمٕتۍ تتہِ پٮ۪ٹھ یِم ٲسۍ تتہِ پٮ۪ٹھ یِہوے سکوٗل چلاوان اتہِ حظ روٗدُس بہٕ پتہٕ 65 تام 64 تام 65 65 پٮ۪ٹھ درٛاس بہٕ پتہٕ نٮ۪بر اتہِ پتہٕ کوٚر اَسہِ بیٚیہِ اوس مےٚ بیاکھ دوس اکھ سُہ أسۍ درٛاے دۄنوے اَسہِ کوٚر پتہٕ یِتھ پٲٹھۍ روٚٹ کِراے پٮ۪ٹھ کمرٕ اَسہِ کوٚر تتہِ پنُن پتہٕ رٔنٛز ووٚن تہٕ پتہٕ بنے أسۍ کوٚر اَسہِ پنُن یِتھ پٲٹھۍ گٔے أسۍ پننٮ۪ن زنٛگن پٮ۪ٹھ کھڑا پتہٕ وارٕ وارٕ مگر یُس یہِ سکوٗل اوس یہِ اوس تِمن دۄہن بڑٕ اصل چلان پتہٕ دِتُکھ یِہوے زٔمیٖن اوترٕ گورمنٹس کینٛہہ ؤری گوٚو اکھ ؤری گوٚو خۄرشید گنایی صٲب ٲسۍ ایڈوایزر گورنر صٲبس تِمن کوٚرُکھ یہِ زٔمیٖن حوالہٕ یِم چھِ 22 کنال زٔمیٖن یِمو دوٚپ أسۍ کھولو اتھ منٛز بلایِنڈ سکوٗل مگر ناو بلایِنڈ سکوٗلٕے کھول نہٕ ناو کِہینۍ کرنہٕ تتھ کوٚر واریاہو پرایویٹ لُکو قبضہٕ تب متعلق کرو کات کہ کم چونکہ سرکار کی جانب سے بھی بڑی کوششیں ہو رہی ہیں کہ ان کو مواقع فراہم ہو تاکہ یہ ایٹ پار ہو جائے اس حوالے سے ہم بات کریں گے محمودہ جی پھر تہ نہیں زانن چونکہ زندگی ہندس سفرس متعلق یم سات کت کران زندگی ہند سفر کنس خاطر سہل آسان کی اگر تھی پرژھو تہ کمن کمن مشکلاتن ہند پیو سامنا کرن تو کوتاہ مشکل باسیو زندگی ہند سفر مے باسیو واریاہ مشکل مطلب مے چھ پنن زندگی واریاہ دھوکہ دِوان ونکیٚنس کیا ہیو دھوکہ تُہۍ دٔپِو وۄنۍ کیا دھوکہ چھو دِوان مے چھ میڈم جی پرابلم گژھان مطلب ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ أکِس بیٚکِس چھس زار پار کران مےٚ کٔرتو یہِ کٲم مےٚ کٔرتو ہُہ کٲم یۄس نہٕ مےٚ پانہٕ کٲم چھِ تگان أڑۍ چھِ مانان أڑۍ چھِنہٕ مانان مےٚ چھُ پیوان زار پار تِمن انسانن کران یِم نہٕ دَہ پوشن لون تو مگر وۄنۍ کیا کر مےٚ چھِ پانس یِوان بڑٕ پرابلم مےٚ چھِ پنٕنۍ نوتوٲنی واریاہ نۄقصان دِوان یہ اوس زنہِ گرِ پٮ۪ٹھے کِنہٕ کینٛہہ حٲدثہٕ ممی یہِ اوس اسہِ ممی اوس گرینڈ فادر ٲسۍ تِمن اوس تہٕ ڈیڈی ٲسۍ أسۍ بالکل نارمل پتہٕ گٔے کٲم تہٕ پتہٕ چھِ أسۍ تہِ زامٕتۍ أسۍ چھِ ٲسمٕتۍ 6 رٮ۪تن ہٕنٛدۍ تہٕ ممی دوٚپ تۄہہِ کوٚرنو أچھن دود تہٕ تمہِ سۭتۍ گٔے وٕ تۄہہِ یہِ پرابلم پتہٕ ٲسۍ أسۍ واریاہ ونان میٲنۍ دادی ٲس تِم ٲسۍ ونان ہے یہِ نیٖوُن ہسپتال تِمن دۄہن ٲسۍ ایسمٕچ ہسپتال ماننہٕ یِوان برونٹھ تہٕ دپان یہِ نِن أمِس یہِ آپریشن مےٚ اوس سُہ چھُنہ یتھ تُہۍ پوٚہ چھِو ونان وٕنکیٚس کیاہ چھِو تتھ ونان تُہۍ موتیابِن اوس مےٚ پتہٕ گٔے کٲم تہٕ یِمو میانہِ ممی یِم ٲسۍ نا پرٲنۍ یِمو کوٚر نہٕ پتہٕ اتھ کُن غورا کِہینۍ تہِ ییٖتِس کالس مےٚ یہِ پوٚہ بڑان گوٚو تہٕ مےٚ گٔے بارے پتہٕ لایٹ اتھن پتہٕ کٔر مےٚ غلام رسول جی یس سۭتۍ خاندر تہٕ پتہٕ کوٚر مےٚ یِم کینٛہہ دوٚپُکھ ہے ول أسۍ نِمو تُہۍ ہسپتال تہٕ پتہٕ کرنو مےٚ یِمن دۄنوٕنی أچھن آپریشن تہٕ تھوڑا تھوڑا چھِ مےٚ وۄنۍ لبنہٕ یِوان ہاں ہیٚکان أسۍ چھِ گیسس پٮ۪ٹھ رنان یہِ ہسا یہِ سٹوو چھِ زالان یہِ ہسا مُشکل چھِ یِوان مطلب یہ ہاکھ چھُنہ آسان جوٗنس جُلایس منٛز وہرات چھِ آسان امہِ ساتہٕ چھِ اتھ آسان کیٚمۍ تہٕ بہٕ چھس نہٕ ہیٚکٲنی یہِ پتہٕ أنِتھ یہِ ہاکھ کم سے کم اگستس تام چھس نہٕ بہٕ ہیٚکان أنِتھ یہِ کِہینۍ سیپٹمبرس تام یِم تۄہہِ پنٕنۍ اولاد چھِ تِم چھا ٹھیٖک تِم چھِ انشاءاللہ ماشاء اللہ بالکل اصل انشاءاللہ توتہِ ہی اکھ أکۍ سٕنٛدِ کھۄتہٕ مےٚ شُرۍ مےٚ چھِ أکہِ نیٚچہِ زٕ تٔمِس نِکِس تِم چھِ انگریز ہِش اللہ تعالیٰ تھٲینکھ سلامت اللہ تعالیٰ تھٲینکھ سلامت بہٕ زانہٕ گاشِچ قدر کیٛاہ صحیح صحیح جی غلام رسول صٲب یُس زن تُہۍ آرٹسٹِک لایفہِ کُن تبلہٕ چھِو تُہۍ بجاوان امہِ سۭتۍ کوتاہ چھُ باسان تُہۍ چھِو پنٕنۍ جذبات ہیٚکان اظہار کٔرِتھ تبلہٕ کِس صوٗرتس منٛز واریاہ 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 یہِ چھُ دِلی سکوٗن اکھ گۄڈٕ ٲسۍ دِلی سکوٗن دِوان دِلس چھِ میلان فراقت نٮ۪ماز تہِ پران چھِ پریکٹس تہِ چھِ کران سورُے کینٛہہ چھِ پکناوان أسۍ
تو آور روزان ات مز پریکٹس کران 2 گھنٹہ 1 گھنٹہ کم سے کم صبح یا شامس یت پہ کن سات ریکارڈنگ تہ گژھان تر مز تہ فائدہ یوان یتھے پہ واریاہ امہ سۭتۍ دلی سکون ملان ات مز یہ میوزک بڑا اصل چیز گو یہ گژھِ آسُن ہیٚچھنہٕ خٲطرٕ گژھِ آسُن انسان تیار بیٚیہِ گژھِ ہیٚچھُن اتھ چھُ صبر ضروٗرت. غلام رسول صٲبس سۭتۍ ییٚلہِ أسۍ کتھ باتھ ٲسۍ کران پروگرام برٛونٛہہ یِمو ؤنۍ تُہۍ تہِ ٲسوٕ محموٗدا جی سکوٗلس منٛز پران تہٕ تتھ مُتعلق ؤنۍتو تُہُنٛد تعلیٖم. أسۍ چھِ واریاہ بٔڑۍ گٔمٕتۍ سکوٗل کم سے کم ٲسۍ أسۍ 10 ؤری ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ سکوٗل گٔے اَسہِ اوس ییٚتہِ زٲنہٕ کٔدلہٕ تتھ ٲسۍ ونان بلایِنڈ کیلر میموریل سکوٗل تِم ٲسۍ بٹہٕ مگر نیبرِم تہٕ مگر تتہِ اوس اکھ گرٕ اکھ اسہِ تتہِ اوس نہٕ اکھ سکوٗل تتہِ اوس اکھ گرٕ اکھ تِم ٲسۍ اسہِ بڑٕ پیار محبت کران تِم ٲسۍ تِم لاینٕز کلب مچھ تِم ٲسۍ تتھ پٮ۪ٹھٕ تِمن سکوٗلن پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ حالات گٔے نا خراب تِم درٛاے پتہٕ تِم ییٚتہِ تِم بٹہٕ تِم ٲسۍ دۄنوے بٲژ بلایِنڈ مگر پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ ٲسۍ جوان. اچھا اتہِ کیٛاہ کیٛاہ ٲسِو تُہۍ ہیٚچھناوان یِم؟ اتہِ ٲسۍ أسۍ ہیٚچھناوان یِم بنیان موننہِ بریل ٲسۍ ہیٚچھناوان یہِ سا یہِ سٕژنہِ ٲسۍ پن تارُن ہیٚچھناوان میوٗزک ٲسۍ ہیٚچھناوان. تمہِ سۭتۍ گوٚوا کینٛہہ مدد پتہٕ یہِ زندگی ہٕنٛدۍ معاملات پکناونہٕ خٲطرٕ سپدیو گوٚو مدد تہٕ بہٕ لٔجس پتہٕ گرٕ کامہِ سۭتۍ مےٚ ٲس نہٕ گرِ خاص کٕہٕنۍ تہٕ پتہٕ ٲسٕس بہٕ پانے ممی تہِ ٲس نا بزرگٕے ٲس بلایِنڈ ٲس تِم تہِ ٲسۍ دپان اکھ تہٕ اکھ گٔے کاہ ونکیٚس چھِو تُہۍ دۄنوے اِکوٹے تہٕ کوتاہ سہل چھُ ہیٚکان اکھ أکِس سۭتۍ یہِ زندگی ہُنٛد سفر ٲسِتھ. واریاہ واریاہ. اور یہ بھی منیر صاحب ایک مطلب برائٹ ایگزامپل ہمارے سامنے ہے کہ یہ دو ہیں اگر ایک دوسرے کو سپورٹ کیا جائے اگر ایک دوسرے کے سپنوں کو پنکھ دیا جائے تو پرواز بہت اونچی ہو سکتی ہے. یہ دونوں پروو کریں کیونکہ انہوں نے حالانکہ نابینا آسن باوجود تشمو اخ أکِس تیوتاہ سپورٹ کرمت کہ اب جیسے انہوں نے کہا کہ سن بچ نارمل مینس کہ ایک دوسرے کے سپورٹ کے ساتھ انہوں نے اپنی دنیا کو اپنے فیوچر کو روشن کیا ہے. سو دس از لائک انسپائرنگ تھنگ فار آل آف اس. وچان اور یور کہ مطلب اس ہیکان اگر میان دس یُس کٲم یی سُہ کر بہٕ پیار یِمن پیار نہٕ بہٕ کینٛہہ بہٕ وۄتھٕ کر یُس یِمن کٲم یی سُہ وۄتھن یِم ونن نہٕ مےٚ یہِ کر یِم وۄتھن کرن أسۍ چھِنہٕ قۄدرتی ہٮ۪مت دِوان اللہ تعالیٰ ییٚلہِ أسۍ ہٮ۪مت کرو. تُہۍ چھِو ونان منیٖر جی دپان چھِو تُہۍ چھِو گیس مطلب گیسس پٮ۪ٹھ چھِ سٲری کینٛہہ کران. بہٕ آز چھُس کل چھُ واریاہ مُشکل تۄہہِ چھو پتہ کۭتیاہ گیس سلینڈر چھِ پھٹان گاے دارن. بہٕ چھس وۄنۍ کھوژان ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ چھس نا بوزان فلٲنۍ جایہِ پھوٚٹ سلینڈر فلٲنۍ جایہِ گوٚو بہٕ چھس بڑٕ کھوژان مےٚ چھُ ڈر لگان تہٕ بہٕ چھس وۄنۍ یِم ڈیلر چھِ نا گیس ڈیلر بہٕ چھس یِمن اپیل کران یِم گیس دیٖتو یِمن وٕچھ کٕمن یِم گیس انان چھِ تہٕ تِم تہِ رٔٹِن وٕچھ یہِ گیس. بہٕ چھُم دپان ڈیرٕ واو مہٕ ٲسِن اگر ڈیرٕ واو گژھِ نہٕ آسُن یہِ چھُ بڑٕ مُشکل گژھان. ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ بوزان چھس فلٲنۍ جایہِ دٔدۍ ییٖتیاہ مکان ہُتیاہ دٔدۍ مےٚ چھُ تمہِ ساتہٕ واریاہ مُشکل یِوان پانس. أکِس عام نفرس تہِ چھِ گژھان واریاہ زیادٕ مُشکل تِکیازِ وُمرِ ہٕنٛز محنت چھِ ضایع گژھان ییٚلہِ یِتھۍ حٲدثات چھِ یِوان. اتھ منٛز چھُ اسہِ تھوڑا پانہٕ تہِ واریاہ زیادٕ احتیاط کرنٕچ ضروٗرت تہٕ سۭتۍ سۭتۍ یُس زن تۄہہِ ووٚنوٕ گیس ڈیلرن ہُنٛد تِمن تہِ چھُ اتھ تھوڑا چیک کرنٕچ واریاہ زیادٕ ضروٗرت. گرٕ پتہٕ گرٕ گیس چھِنہٕ حظ تراوان تِمن تہِ چھُ اصل پٲٹھۍ وٕچھِ أسۍ ما چھِ ہٮ۪کان وٕچھِتھ أسۍ چھِ نابینا یِمن چھُ اسہِ تہِ دیُن وٕچھِتھ. اہن حظ محبوبہ جی تۄہہِ سۭتۍ تہٕ بیٚیہِ غلام رسول صٲب تۄہہِ سۭتۍ روزِ کتھ باتھِ ہُنٛد سلسلہٕ جٲری مگر ییٚتہِ رُکو أسۍ اکہِ کمرشل وقفہٕ خٲطرٕ جلد حاضر ہو جاتے ہیں. वरदान IVF सेंटर मुल्क का नामवर IVF सेंटर जो जालंधर और अमृतसर में जेर पजीर है. वरदान पिछले कई सालों से IVF की उड़ान में सबसे कामयाब तरीन सेंटर है जहां हजारों बेऔलाद जोड़ों को औलाद की खुशी मैसर हुई है. अब वरदान की टीम श्रीनगर में बेऔलाद जोड़ों का तसल्ली बख्श इलाज करने के लिए हर दिन दस्तयाब रहेगी. अपॉइंटमेंट या मजीद जानकारी के लिए डायल करें 9814-021-991. याद रहे 20, 21 और 22 अप्रैल को बाहर से वरदान के डॉक्टरों की टीम मगर मलबाग श्रीनगर बीमारों का इलाज करने के लिए आएगी. आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और गुड मॉर्निंग JNK में आपका फिर से एक बार खैर मकदम है. चूंकि आज प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस वीक कंक्लूड होने जा रहा है तो उस हवाले से आज हम बात करें हमारे मेहमानों के साथ. हमारे आज के मेहमान हैं गुलाम रसूल वानी साहब और उनकी अहलिया
महबूबा बानो जी। लेकिन इससे पहले कि हम इनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखें, वक्त तो चला है आप तक सुर्खियां पहुंचाने का। गुलाम सूसब तोताइन चीते नून चाय स्टूडियोस में समावारी चाय तोताइन चीते नून चाय युताई सुर्खियां बात नाजरीन अंताई। चूंकि मेरे पास अंग्रेजी रोजनामा है, इसकी ये सुर्खी हम आप तक, इनफैक्ट 2 सुर्खी हम आप तक पहुंचाना चाहेंगे। एक कि नवीन चौधरी रिव्यूज अरेंजमेंट्स फॉर सीड प्रोक्यूरमेंट खरीफ सीजन, और एक सुर्खी इस अखबार से कि डीसी श्रीनगर रिव्यूज कोविड-19 कंटेनमेंट मेजर्स, स्पेशल कोविड वैक्सीनेशन साइट्स सेट अप एट कश्मीर यूनिवर्सिटी, सुकोस्ट एंड जे&के बैंक हेडक्वार्टर। जी मुनीर साहब। जी, मेरे पास एक उर्दू रोजनामा है, इसके पहले सफे से ये शेर सुर्खी, तामीर तरक्की और सड़कों की तजदीद व मरम्मत, लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जेके पब्लिक वर्क्स, ऑनलाइन मैनेजमेंट, मॉनिटरिंग और अकाउंट सिस्टम की हमारी सड़क और तामीर तरक्की मोबाइल एप्स का आगाज किया। ई गवर्नेंस से शहरियों को बटन के क्लिक से मुकम्मल और मंसूबों की तफासील तक रसाई हासिल होगी। एलजी हमारी सड़क ऐप शिकायत व नस्ख के निजाम को मजबूत और जिम्मेदार बनाएगी, जबकि तामीर तरक्की ऐप मंसूबों की मौसर निगरानी यकीनी बनाएगी। एक और सुर्खी इसी अखबार से, नई सनती तरक्की स्कीम के लिए रहनुमा खतूत जारी, ख्वाहिशमंद अफराद ऑनलाइन दरख्वास्तें दें, रजिस्ट्रेशन का अमल 30 सितंबर 2021 तक जारी रहेगा। जी हाँ, मेरे पास उर्दू रोजनामा है, इसकी 2 सुर्खियां हम आप तक पहुंचाना चाहेंगे। एक के गरा फरोशों से 64 लाख का जुर्माना वसूल, 500 केस दर्ज, नाजायज मुनाफाखोरों को अवाम की जेबों पर डाका डालने की इजाजत नहीं दी जाएगी, महकमे उमूर सारिफीन। एक और सुर्खी इसी अखबार से कि बारिशों के साथ ही सड़कें झीलों में तब्दील होने की रवायत बरकरार, 24 घंटों से जारी बारिशों से फिर वही सूरत हाल, राहगीरों को सख्त तरीन मुश्किलात का सामना। जी, मेरे पास एक उर्दू रोजनामा है, इसके पहले सफे से ये 2 सुर्खियां, बेवक्त की सर्दी से वादी कांप उठी, दूर दराज इलाकों में हल्की बर्फबारी, अगले 24 घंटों के दौरान मौसम के खराब होने का इम्कान, मौसम ने फिर अंगड़ाई ली। एक और सुर्खी इसी अखबार से, तारबल नवाकदल में आग की भयानक वारदात, कम अज कम 11 अफराद जख्मी, मंगल की सुबह एक मकान की 3री मंजिल पर गैस सिलेंडर के फट जाने से आग तेज हो गई। इसकी हम प्रोग्राम में महबूबा जी के साथ अभी बात कर रहे थे। जी हाँ, वी द पीपल उन्वान के तहत इस अखबार से ये सुर्खी कि ऑपरेशन ऑफ डायरेक्ट इवनिंग फ्लाइट्स फ्रॉम श्रीनगर एयरपोर्ट बाउंड टू बूस्ट टूरिज्म एंड अट्रैक्ट टूरिस्ट्स वर्ल्ड वाइड। जी, मेरे पास ये अंग्रेजी रोजनामा है, इसके पहले सफे से ये सुर्खी, गवर्नमेंट प्लेसेस डीडीसी चेयरपर्सन एट पार विद मेयर्स, वीसीज गिवन स्टेटस ऑफ ड्यू कॉम्स एंड आईजीपीज। जी, उर्दू रोजनामा है, इसकी 2 सुर्खियां हम आप तक पहुंचाना चाहेंगे कि शहर के कोचिंग मराकिज मालिकान ने जारी किया नया फरमान, ज़ैर तालीम तालिब इल्मों को पेशगी 100% फीस जमा करने की हिदायत। एक और सुर्खी इसी अखबार से कि मशीर फारूक खान ने वुमेन डेवलपमेंट कॉरपोरेशन मीटिंग की सदारत की, 240 करोड़ मुस्तहकीन में तकसीम। जी, मेरे पास एक अंग्रेजी रोजनामा है, इसके पहले सफे से ये 2 सुर्खियां, ओनली वैक्सीनेटेड पिलग्रिम्स कैन एंटर मक्का। एक और सुर्खी इसी अखबार से, 561 न्यू कोविड-19 केसेस, 2 डेथ्स रिपोर्टेड इन जम्मू कश्मीर, फ्रेश केसेस इंक्लूड 135 ट्रेवलर्स, 5 माइनर्स। तो ये थी आज के अखबारात की सुर्खियां। नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के, और अभी आज हम प्रोग्राम की शुरुआत में ही बात कर रहे थे आज के दिन के हवाले से। तो आज आलमी सतह पर यौम सेहत मनाया जा रहा है। अभी हमारे साथ डायरेक्टर हेल्थ सर्विस कश्मीर डॉक्टर मुश्ताक अहमद रातर साहब जुड़ चुके हैं प्रोग्राम के साथ, और हम उनसे बातचीत करेंगे इस दिन के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। सर, आपका खैर मकदम प्रोग्राम में। थैंक यू वेरी मच सर। चूंकि आज आलमी सतह पर यौम सेहत मनाया जा रहा है, जी, इस हवाले से सर आपसे पूछना चाहेंगे, अगर हम अपनी वादी की बात करें, क्या सिनेरियो है हेल्थ का और कितने कॉन्शियस हम लोग हैं हेल्थ के हवाले से? पहले इस साल का जो थीम है दैट इज बिल्डिंग ए फेयरर एंड हेल्थियर वर्ल्ड एवरीवन। यस सर। ठीक है, तो इसमें इट्स ओनली पॉसिबल थ्रू प्राइमरी हेल्थ केयर एंड पब्लिक हेल्थ केयर। जी सर। यानी कि इक्वल जो राइट्स होने चाहिए हेल्थ केयर के, हर किसी को मिलने चाहिए, चाहे वो गरीब से गरीब हो या अमीर से अमीर हो। जी सर। और कोविड ने लास्ट ईयर हमें ये दिखा दिया कि जितना आपका पब्लिक हेल्थ सेक्टर ठीक होगा, उतना हर एक को फेयर ट्रीटमेंट मिलेगा और इक्वल ट्रीटमेंट मिलेगा। सही सर। तो ये हमें
प्राइमरी हेल्थ केयर और पब्लिक हेल्थ केयर में ज्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि लोगों को बराबर जो इक्वल हेल्थ फैसिलिटीज मिलेंगी। जी डॉक्टर मुश्ताक साहब, दिस इज मुनीर फ्रॉम गुड मॉर्निंग J&K। पहले तो आपको हमारी तरफ से मुबारकबाद ये नया ओहदा संभालने पर। थैंक यू। आज के दिन के हवाले से ये जरूर जानना चाहेंगे आपसे कि जब हम दूर दराज इलाकों की बात करते हैं तो हमारा जो हेल्थ स्ट्रक्चर है वो बहुत ज्यादा कमजोर है, तो क्या कुछ प्रायोरिटीज रहेंगी आपकी इस हवाले से? देखिए, जैसे मैंने कहा कि हमारा थीम ही आज क्या है, फेयरर एंड हेल्थियर वर्ल्ड टू एवरीवन। यानी कि हेल्थ जो है ये हर एक को, गरीब से गरीब या अमीर से अमीर तक इक्वली पहुंचना चाहिए। तो हमारा यही थ्रस्ट रहेगा, जो प्राइमरी हेल्थ केयर लेवल है या सेकेंडरी हेल्थ केयर लेवल है या टर्शरी केयर लेवल है, इसको हम बढ़ावा दें। जी, हम पब्लिक हेल्थ में ज्यादा इन्वेस्ट करें ताकि इक्वल बराबर हेल्थ फैसिलिटीज हर एक को मिले। जी सर। जी, और यही थीम भी है इस साल का। सर, चूंकि कोविड-19 के हवाले से अगर हम बात करेंगे, उसके सेकेंड वेव की आजकल बात हो रही है। देखिए कोविड-19 का आप देखिए, लास्ट ईयर जहां भी पब्लिक सेक्टर अच्छा था, जैसे हमारा CD हॉस्पिटल कोई जाता ही नहीं था, द्रगजन कहते थे, लेकिन उसने कितनी जानें बचाई, कितना अच्छा फंक्शन उसने किया। ये इट वाज ओनली पॉसिबल बिकॉज देयर वाज ए पब्लिक हेल्थ सेंटर। सर, आज भी अगर हम सेकेंड वेव की बात करें तो फ्रंट लाइन पे हमारा हेल्थ सेक्टर ही है, लेकिन इस हवाले से आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कुछ इकदाम उठाए जा रहे हैं टू टैकल विद दिस काइंड ऑफ सिचुएशन? देखिए, एक तो हमने गार्ड को लवर नहीं किया। हमारी जो फैसिलिटीज थी, जो कोविड एरियाज थे, जो कोविड डिजिग्नेटेड हॉस्पिटल्स थे, सारी फैसिलिटीज, सारा इक्विपमेंट, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर सारा इन प्लेस है। और हमने क्या किया, जो ही लास्ट जो फर्स्ट और सेकंड वीक ऑफ मार्च से केसेस रेज होने लगे, तो हमने अपने इक्विपमेंट को रेडी रखा, हमने अपने फैसिलिटीज को और रेडी रखा, हमने ये सारी चीजें कर ली। और लोगों से यही गुजारिश है, चाहे वैक्सीन किया होगा या नहीं किया होगा, प्रिवेंटिव मेजर्स अभी भी लेने हैं। जी, 3 चीज है आसान, जो मास्क है, सोशल डिस्टेंसिंग है, हैंड हाइजीन है, ये लोग मेंटेन रखें और वैक्सीनेशन करें। यही गुजारिश है मेरी लोगों से। बाकी हेल्थ डिपार्टमेंट इज रेडी फॉर एवरीथिंग। जी, हेल्थ और लाइन डिपार्टमेंट, जैसे हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट है, हमारे ये जो DC साहिबान है, पुलिस वाले, एवरीबडी इज रेडी। लाइन डिपार्टमेंट सारे हमारे रेडी है, हमारी तैयारियां बिल्कुल है। इंशाल्लाह हम इससे पहले से भी ज्यादा अच्छे तरीके से जो नॉलेज हमने लास्ट ईयर गेन किया, उसका यूज करके पेशेंटों के लिए, अपने लोगों के लिए इस्तेमाल करेंगे। लेकिन लोगों से यही गुजारिश है, प्रिवेंटिव मेजर्स ले, टेस्ट कराए और वैक्सीनेशन कराए। जी जी, डॉक्टर मुश्ताक साहब, हमने लास्ट ईयर देखा था जब कोविड की ये वबा शुरू हुई थी, तो बहुत सारे हॉस्पिटल्स हमारे कोविड डिजिग्नेटेड हॉस्पिटल्स बनाए गए और उस वजह से बाद में ये तजुर्बा हुआ कि रूटीन जो हेल्थ केयर है वो बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ। इस बार ऐसा ना हो, इसके लिए क्या कुछ किया जा रहा है? मैं यही कह रहा हूं आपको कि हमारी जो अंडरस्टैंडिंग आ गई है, हमारी डिपार्टमेंट की, पूरे गवर्नमेंट को जो इसकी अंडरस्टैंडिंग आई है लास्ट ईयर से, इस साल बड़ा ये जो है, कोई भी जो भी हेल्थ फैसिलिटी है, हम उसको मुतासिर होने नहीं देंगे। दोनों चीजें पैरेलल चलेंगी और अच्छे से चलेंगी। जी, आखिर पे ये भी जानना चाहेंगे आपसे कि आज हम प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस वीक का आखिरी दिन भी मना रहे हैं, और ऐसे में देखा ये जाता है कि इंडिया में जो ब्लाइंडनेस की वजह है, कैटरेक्ट भी एक बड़ा वजह है। और इस हवाले से क्या कुछ कहना चाहेंगे कि किस तरह से हम अपनी आंखों की अगर हम देखें 10 मिलियन पीपल आर इन्वॉल्व इन दिस ना, जो ब्लाइंडनेस, प्रिवेंटेबल ब्लाइंडनेस है। 1969 में नेशनल सोसाइटी फॉर प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस एस्टेब्लिश हुई थी। दैट वाज एन NGO। आफ्टर दैट इन 1976 नेशनल प्रोग्राम फॉर कंट्रोल ऑफ ब्लाइंडनेस जी सर थ्रू आउट वर्ल्ड आया, इंडिया में भी, हमारे इंडिया में भी आया। इसमें ज्यादा जोर दिया था कैटरैक्ट और ट्रैकोमा जी सर, कि दीज वर द 2 प्रिवेंटेबल कॉजेज, जिसको अगर हमने अर्ली डायग्नोसिस किया, ट्रीट किया, तो ब्लाइंड नहीं हो सकते। उसके लिए गवर्नमेंट ने फिर क्या किया, सेंटर्स एस्टेब्लिश किए और कैंपस होते रहते थे। आज मैं यही लोगों से कहूंगा, प्राइमरी हेल्थ लेवल पे या सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे लोग जाए और जो क्वालिफाइड लोग हैं उनके पास जाए, अपना ट्रीटमेंट कराए। क्योंकि जो कैटरैक्ट है, रिफ्रैक्टिव एरर्स है, ग्लाइकोमा है, डायबिटिक रेटिनोपैथी है, इनको हम बचा सकते हैं।
जो इनसे ब्लाइंडनेस होगी, दीज आर द प्रिवेंटेबल कॉजेज। सो लोगों से मेरी यही गुजारिश रहे कि वो क्वालिफाइड लोगों के पास जाए, ऐसे ही राइट एंड लेफ्ट आंख में कोई दवाई डालने से बेहतर है कि एक्सपर्ट से एडवाइस ले ले, और जो भी क्वालिफाइड स्टाफ वो हमारा देखे। ऑप्थेल्मोलॉजी सेटअप जो है हमारे आई क्लिनिक्स, एवन जो सेकेंडरी लेवल पे है, प्राइमरी लेवल पे भी है, हमारे डॉक्टर्स अवेलेबल है, क्वालिफाइड पीपल अवेलेबल है, उनके पास जाए। लेकिन ये हर कोई ऐसी ही दवाई लेके आंख पे ना डाले। थैंक यू सर। और हमारे जो स्कूल प्रोग्राम्स हैं वो भी चलते आ रहे हैं, रिफ्रैक्टिव एरर्स उनका पहले ही तदारुक किया जाए तो ब्लाइंडनेस रोकी जा सकती है। थैंक यू सो मच सर, हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे प्रोग्राम के साथ जुड़ने के लिए, और इस दिन के हवाले से इतनी अच्छी बात कहने के लिए। थैंक यू सो मच। तो ये थे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर डॉक्टर मुश्ताक अहमद राथर, जो बात कर रहे थे आज के दिन के हवाले से, वर्ल्ड हेल्थ डे के हवाले से, और साथ ही इन्होंने कैटरैक्ट या मोतियाबिंद के बारे में भी जानकारी दी कि किस तरह से हम अपनी आंखों का ख्याल रख सकते हैं, आंखों की देखभाल कर सकते हैं। और इस हफ्ते का मकसद भी यही था कि लोगों को आगाह किया जाए कि आई केयर हम कैसे करें, और इस हवाले से हम क्या कुछ करें, इस तदोरुक कशर पट वनान ताकि अस बचो यमर बेमारी से अमि मतलब नाबीनी निश बचो इस पत जिंदगी भर, क्योंकि पहले ही अगर हम इसको रटून से काफी जरूरी बात है कि कल को हमें प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। जी, गुलाम रसूल वानी सबस निश यसो जानन जे तह करू गडनथ कथ जन एम्पावरमेंट छ पन्नन जंगन पे खड़ा गसच कथ कशीर मंज छा अस यथ मौके यवान देने यथन नफरन जे तिम कार मौके हन तेल दिन, मतलब अगर कह हेचित आया नेबर पन तमिस मेले ये कह तो सह कम पहन मिलान। अगर बस मे ये बोदमुत ओत्र ये खोल प्राइवेट स्कूल कतन 10 कमरन पे 10 कमर रट मे तमो किराए पे खयाम रोडस पे। बस वन तिमन ब्लाइंड बच्चे या लड़के या लड़के तिमन पे तौर गन तत हेचुन, मगर तम अलाव बह कर गवर्नमेंटस रिक्वेस्ट प्राइवेट स्कूल दुत गवर्नमेंटस दोपस रट सा ये खोल सा गवर्नमेंट स्कूल विद इन द होम। अगर तथ पे ये गवर्नमेंट स्कूल बनाने तथान स्कूल ये असल पे बना तथान मुलाजम तगन ब्लाइंड तिक तम नबर आमत इंजीनियरिंग ट्रेनिंग कर म्यूजिक हेचमुत, ब्रेल हेचम, कुर्सी हेचम, काम हेचम, लाइट इंजीनियरिंग तिमन लागन तक तिम गसान तिम एडजस्ट, तिम गसान पन्न जंगन पे खड़ा, तिमन बन नौकरी ती बे हेचान नई नई बच्चे, चाहे लड़की चाहे लड़का आसे तिम हेचान, तिम गसान पन्न जंगन पे खड़ा। मगर मून अर्ज गवर्नमेंट, मे रिक्वेस्ट गवर्नमेंटस यह गोस कर गोस बिल्डिंग बनावन, इत पे गोस स्कूल बनावन, यह गोस खड़ा कर अत गो वरी बेकार अत जमीनस अत कब्जा कर लुख, अत खेवान वार वार, अड़ो बनाए 2 बिल्डिंग, अड़ो बनाए अथ पे 22 कनाल जमीन अत। मतलब अम खतर कहीं स्कूल अमे अलाव कहीं स्कूल हेचनावान ना ओत्र बूज मे 10 कमर पे 10 कमर रट मे कतन किराए पे खयाम रोडस पे तिम क्या तत हेचना क्या कर तत, मगर वह तमिक पता कह पूरा लगान, मगर दोपक यह ब्लाइंड वन दोपन असा रोट अत कमर 10 कमर हसा रट खयाम रोडस पे किराए पे। बस दपान यह किराए पे रटन तम कमर तिक कर गवर्नमेंट अथ कुन अत लाग पोस अत पे बनाए स्कूल अ गसान ब्लाइंड एडजस्ट यम हेचित आमद नेबर तिम बेकार गरन मज कंप्यूटर अड़ चलावान, लैपटॉप सॉफ्टवेयर कंप्यूटर इंजीनियरिंग हेचम तिम हेचन ब्लाइंड हेचन तिम ब्लाइंड असल पे तिक ब्लाइंड सह ब्लाइंड असल पे हेच तमिस पता यह कित पे हेचन सह पान त ब्लाइंड तमिस पता। इथे पे गवर्नमेंट गोस कदम तुलन, अगर ये पे कर पोस कह खर्च वो रिक्वेस्ट कर सरकार की काविशें हो रही हैं इस जानब से ताकि तिक जमीन रोटमुत खुर्शीद गनाई सब एडवाइजर गवर्नर सबस तमो जमीन रोटमुत अत, मगर काम छक वही लाजम। इस प्रोग्राम के माध्यम से हम भी रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कंसर्न अथॉरिटीज से कि इस हवाले से काम किया जाए ताकि ऐसे लोग जो बीनाई से महरूम लोग हैं वो अपनी टांगों पे खड़े हो जाएं, वो डिपेंडेंट ना हो, उनको वो इंडिपेंडेंस वाली फीलिंग आ जाए, और इस पे काम करने की जरूरत है। और बहुत सारे आदमी हाथ फैलाने पर मजबूर हो जाते हैं। सही, वैसा नहीं हो सकता है फिर। मगर वारिया मतलब सरकार की जानिब अगर हम आ जाए, वारिया स्कीम ना तिमन स्कीमन तहत छु ना तो यवान या तो छु ना तमिक फायदे तो तिम दिवान सोशल वेलफेयर वाले यमन दिवान बेकार ब्लाइंड यमन दिवान 100,000 रुपये, सह दिवान तिम 3 रेत 3,000 रुपये
مطلب اخ بلائنڈ اگر اتھ پہ آج درجر واریاہ کیا گژھِ یمن 3 ساسن کر میلن تمس میلنسا کر میلنسا من چھنہٕ فنڈس آسان گورمنٹس وۄنۍ ہسا گوٚو لیٹ وۄنۍ چھِ أڑۍ دپان ہے اَسہِ چھُنہٕ تراوٲنی بہٕ کیٛاہ کرو ونان چھِ أسۍ گورمنٹ وۄنۍ چھُنہٕ فنڈس تراووکھ ہٮ۪وان چھُنہٕ گورمنٹ کینٛہہ تراوان چھِ مگر أکِس بلایندس چھُ گژھان بڑٕ مُشکل یتھ درٛوجرس منٛز اکھ گژھِ تتھ فیٖس تتھ یُس یِمن سکالرشپ چھِ دِوان دِنہٕ سُہ گوٚژھ یُن بڑاونہٕ تھوڑا اگر 3 ساس تِم گٔژھ یِنۍ کم سے کم 5 ساس رۄپیہِ کرنہٕ بیٚیہِ گوٚژھ یُن جلدی جلدی تراونہٕ رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تٕے ہیٚکہِ تراونہٕ یِمن نیرِ حاجت اگر 100 رۄپیہِ تہِ آسہِ وقتس بیٚیہِ گوٚو اگر یِم پننٮ۪ن زنگن پٮ۪ٹھ کھڑا گژھن کُنہِ جایہِ یِمن ادارٕ گژھِ کھڑا تتھ منٛز ہیٚچھن تتھ منٛز أڑۍ لگن ہیٚچھناونس أڑۍ ہیٚچھن یِم گژھن واریاہ کھڑا واریاہ ڈیولپ گژھِ بلایندن منٛز واریاہ گژھن کھڑا پننٮ۪ن زنگن پٮ۪ٹھ. ہاں محبوبہ جی تۄہہِ نِش یژھو زانُن زِ یِمن ماجن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ آسِو تۄہہِ وَنُن یِمن بچہِ چھِ کُنہِ تہِ جسمٲنی طور ناخیزی منٛز شِکار یا کُنہِ تہِ کانٛہہ تہِ یُتھ مسلہٕ چھُکھ. وٕچھو منیٖر صٲب تُہۍ چھِو آز ونان آز چھُ بلایڈ یہِ ویٖک بلایڈ ویٖک أسۍ چھِ دپان یہِ تہِ چھِ أسۍ ونان دپان چھِ کٲنٛسہِ بلایڈس گٔژھ زندگی بنٕنۍ زندگی گٔژھ تِمن بنٕنۍ مطلب واریاہ کورِ چھِ ییٚتہِ بیکار تِم گٔژھ کُنہِ جایہِ سکوٗل سوزُن یِمن ماجہِ مگر ییٚلہِ سکوٗل آسہِ تیٚلہِ سوزنکھ ییٚلہِ نہٕ سکوٗل آسنکھ تیٚلہِ کِتھ کٔنۍ سوزن تِمن. یعنی اسہِ چھُ بُنیٲدی یُس زن ڈھانچہٕ چھُ اسہِ گۄڈٕ چھُ اسہِ سُہ بناوُن تمہِ پتہٕ اچھا وۄنۍ چھِ یِم سکوٗل یہِ چھُ ٲسۍ اتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ شک اسہِ چھِ انفراسٹرکچر تھوڑا وُنہِ ڈیولپ گژھنٕے أسۍ چھِنہٕ وُنہِ تیوٗتاہ برونٛہہ وٲتمٕتۍ اتھ معاملس منٛز کینٛہہ تہِ البتہ گرِ ٲسِتھ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ ٲسِو لۄکٕٹۍ تۄہہِ ٲسوٕ یہِ تکلیٖف تُہۍ ٲسِو ماجہِ سۭتۍ آسان تۄہہِ کِتھ کٔنۍ ٲسوٕ موج ہیٚچھناوان پنٕنۍ. ممی ٲس مطلب ممی کٔر اکھ غلطی ژوٚٹ ہیٚچھنس نہٕ بہٕ بناوٕنۍ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ تِم ٲسۍ پانہٕ بناوان مکاے ژۄچہِ یہِ ہسا یہِ توٚملہٕ ژۄچہِ واریاہ ژۄچہِ مگر تِم ٲسۍ دپان نہ نہ یہِ دزِ کتہِ تانۍ یِم ٲسۍ نہٕ مےٚ دِوان بناونہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ ہمسوس چھُ مےٚ یی مطلب بہٕ چھس أکِس کاندرِ بانس پٮ۪ٹھ گژھان بہٕ چھس تتٮ۪تھ روزان ودنی پتہٕ چھِ تتٮ۪س پانہٕ أڑۍ دِوان پانہٕ ژوٚٹ أڑۍ کران کیٛاہتانۍ مےٚ چھِ أکیاہ خۄدایس حوالہٕ شُرۍ 2 کامہِ گژھان بہٕ چھس صبحٲے نیران ژۄچہِ بہٕ ما چھس ہٮ۪کان بنٲوِتھ ژوٚٹ کِہیٖنۍ نہٕ بہٕ چھُس آز اگر مےٚ چھِ نِچ اکٕے بٔچی چھےٚ مےٚ وۄنۍ زن تٔمِس مانیا نہ مانیا شُر چھُ سۄ تہِ تہٕ یا نیُک چھُ تٔمِس کیٛاہ ونہٕ بہٕ مےٚ چھُ اکھ نیُک پیوٗنت پانس سۭتۍ أتھۍ کوٚر خاندر پننہِ مرضی تہٕ درٛاو سُہ درٛاو. یعنی تُہُنٛد ونُن چھُ یہِ ژوٚٹ بناونُک مسلہٕ چھُ یِتھ کٔنتھ اگر أسۍ اتھ سمجھنٕچ کوٗشش کرو زِ یِتھٮ۪ن ماجن پزِ پننٮ۪ن بچن پٮ۪ٹھ تھاوُن اعتماد کانفیڈینس یِم ہٮ۪کن کٔرِتھ محتاج روزُن. مگر بہٕ یژھٕ بیاکھ کتھ محموٗدہ جی تۄہہِ نِش زانُن ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ مطلب تۄہہِ ووٚنوٕ تُہۍ چھِو کاندر وانس پٮ۪ٹھ ژوٚٹ اننہِ گژھان تتہِ چھِو تُہۍ کھڑا روزان تۄہہِ کیٛاہ چھُو باسان لُکن ہُنٛد رد عملہ کیٛاہ چھُ تۄہہِ مطلب آپ کی اور کیٛاہ ہے مطلب ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ تہِ کُنہِ تہِ جایہِ گژھان چاہے سوشل ویلفِیر ڈپارٹمنٹ گٔژھِو چاہے کُنہِ تہِ جگہس پٮ۪ٹھ گٔژھِو لُکھ کوٗتاہ وقار کوٗتاہ عزت تہٕ کوٗتاہ احترامٕچ. تۄہہِ ؤنِو واریاہ اصل کتھ سامان تہِ بوزن وٲلۍ تہِ بوزن تہٕ تُہۍ تہِ بوٗزِو وۄنۍ زن بینکس پٮ۪ٹھ چھِ گژھان اتٮ۪تھ گژھِ سِکیورٹی آسٕنۍ یِمن بلایڈن تِکیازِ فارم چھِ بران کینٛہہ چھِ بران بہٕ چھس اوترٕ بینکس پٮ۪ٹھ تہٕ اتٮ۪تھ چھُ اکھ بُزرگ اکھ تہٕ مےٚ ووٚن یِم ٲسۍ لۄکٹی سِکیورٹی وٲلۍ ٲسۍ لۄکٹی یِم ٲسۍ نہٕ زیادٕ بٔڑۍ کینٛہہ بہٕ ترٛایس أمِس گوٚبریو ییٚتہِ ما کانٛہہ سِکیورٹی کیٛاہ مگر یِمن ٲسۍ بندوٗق پٮ۪ٹھ اتھ ٲس فیکِس پٮ۪ٹھ رٲچھ کرنکھ تُہنٛد انسان مےٚ ووٚن یِمن دوٚپکھ گوٚبریو سِکیورٹی وٕچھ تو ادٕ حظ موجی کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ پرواے کینٛہہ چھُنہٕ ہتہٕ یِمے ژٔلۍ کیٛاہ یِم ٲسۍ لۄکٹی یِم ژٔلۍ یِم چھِنہ گاڈ آسان یِمے ژٔلۍ بہٕ چھس دپان وۄنۍ کیٛاہ بنہِ بہٕ چھس أکسٕے ونان بیاکھ حظ چھُم ہوکُن روٗزِتھ سِکیورٹی أمِس چھس ونان گوٚبریا مےٚ یِیِو نا لگے بلاے سۭتۍ ہا نیٖرِو پانے گٔژھِو پانے یہِ چھُنہٕ آسان کرُن سرجی چھُنہٕ آسان کرُن بُلایڈس گژھِ دیُن مدد دیُن تِکیازِ یِم چھِ اسہِ پنٕنۍ مُسلمان ییٚتہِ نسن سماجُک حصہٕ چھِ. یعنی اگر أسۍ یِمو کوٚر أکِس اہم کتھِ کُن اِشارٕ یِم زن اسہِ ییٚتہِ یِم پبلک پلیسز چھِ
بینک ہسپتال اگر نیبرمن سٹیٹن مز وچان تتہ ڈیڈیکیٹڈ لائن ڈیڈیکیٹڈ ونڈو یتھن ہن نفرن خاطر یم زن جسمانی طور ناخیز یا جسمانی طور خاص یمن ونان تہند خاطر الگ اخ ونڈو قائم کرنا تمچ وقت واریاہ زیادہ ضرورت ونکس. پارٹ آف سوسائٹی ہم ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ ہمارا بھی فرض بنتا ہے, جیسے ہم پروگرام کے آغاز میں ہی کہتے تھے کہ جب ہم اپنا نقطۂ نظر بدل دیتے ہیں تو یقیناً جذبات بھی بدل جاتے ہیں, تو وہ جذبات چینج کرنے ہیں, کیونکہ جب ہم بدلاؤ کا سوچتے ہیں ہمیں اپنی اور ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم جو لوگ کسی بھی طریقے سے جسمانی طور ناخیز ہیں یا اسپیشلی ایبلڈ پرسن جو ہیں ان کی اور ہم تھوڑا سا رسپیکٹ دکھائیں. یہ پٹ کریم و ذکر کہ بینکس پٹ گئے یا کہیں پہ بھی ہم ایسے لوگ دکھیں, ان کے لیے جگہ چھوڑے, ان کو ہیلپ کریں تاکہ وہ بھی آگے بڑھ جائے اور ان میں بھی وہ کانفیڈینس بلڈ اپ ہو جائے. جی منیر جی غلام رسول صبس نش یسو یہ ون زانن ون پروگرامس مز کت کرنی تو کت کرو ام فنچ, حالانکہ تہ دتو تھوڑا بہت اشارہ امیک یم زن جسمانی طور خاص افراد تمن کی نت کی ٹیلنٹ ضرور آسان. بالکل بالکل. ات پتہ کیا وجہ یہ اللہ تعالیٰ سند طرف ات ونان روحانی, ات ملان اللہ تعالیٰ سند طرف اشارہ, نت زن مشکل سے میوزک ہیچن تو کت پہ ہیوچ میں تو ونکس بت پانے پنہ جائے پان انداز کران مے کت پہ ہیوچ بیس اکس بلائنڈس کوشش کریں ہیچنچ. امس نرز ورتھ روزان گھر اگر گھرک دپنس نا ژٕ نیر نا امس ون نا بہ نیر آز اگر مے ٹھوکر لگہ پگہ لگہ نا پگہ امس پنس زنگن پہ کھڑا گھن. غلام رسول صاحب یم سات تُہۍ تبلہ ہیچھو یم سات تُہۍ میوزک یہ تُہۍ ونو کہ بہ چھُس تبلہ مے ہیوچھ الہ آباد یونیورسٹی کمن چیلنجن ہن پیو تُہۍ ذاتی سطحس پہ سامنے واریاہ پیو کرن واریاہ پہ محنت سٹرگل پہ واریاہ کرن. بہ اوسُس کُنُے زوٚن مےٚ اوس نہٕ خاندر واندر کہ اکھ اوسُس بتہٕ تہِ رنان پانے, کمرٕ اوسُم کراے پہ پنُن مکان اوس نہٕ تمہ سات پتہ اوس مےٚ پیوان بتہٕ تہِ رنُن پانے سورُے کینٛہہ گرٕچ کٲم پیوان کرٕنۍ پانے. پتہٕ اوسُس گژھان وۄستادس نِش ہیٚچھنہِ محبوب حسین خان اللہ تعالیٰ کٔرنس جنت نصیبس تہندِ پاس سانٮ۪ن ارواہن سُہ اوس مےٚ ہیٚچھناوان. سُہ اوس ریڈیو کشمیرس منٛز ییٚتہِ مُلٲزِم, تم ہیٚچھناوان. سُہ اوس دہرادوٗنُک, تم ییٚتہِ نیٖلمس نِش روزان. پتہٕ اوس مےٚ پیوان شہید گنج اوسُس بہٕ روزان کراے پٮ۪ٹھ, اتہِ پٮ۪ٹھ اوس مےٚ پیوان گژھُن پتہٕ تمن نِش ہیٚچھنہِ گنٹہٕ 2 گنٹہٕ 1 گنٹہٕ اوسُس بہٕ بیہوان تمن نِش دۄہے. پتہٕ اوسُس بہٕ ہیٚچھان, پتہٕ ہیوٚچھ. پتہٕ اوس اورٕ یِوان بجہِ اگر ژیر گٔیے تیٚلہِ رنہٕ ہا نہٕ بہٕ کِہینۍ. بجہِ اوس پتہٕ یِوان آلس تہِ بہٕ کُس کھیٚیہِ تھاو پتہٕ ٲسۍ کُنہِ سۭتۍ ٲسۍ یِوان چاے چاے کپا بیٚیہِ چھے مگر یہِ اوس نہٕ مےٚ اگر مےٚ سونٛچاو یہِ بہٕ کیٛاہ کرٕ بہٕ ہاے خبر بہٕ ما پھاکے ما مرٕ تیٚلہِ ہیٚچھِ ہا نہٕ بہٕ کِہینۍ. کہتے ہیں نا کہ جس شخص میں کچھ چاہت ہو سہ چھُنہٕ دِوان یِم مسلہٕ مسائل بننے کی زندگی میں پانس رکاوٹ نہیں بننے دیتا ہے ایک شخص جس میں چاہو کچھ کر دکھانے کی. تو ون تو الہ آباد یونیورسٹی گئی کیُتھ ویوہار الہ آباد یونیورسٹی گئی نہٕ أسۍ کینٛہہ. اچھا میوزک أسۍ ٲسۍ کارسپونڈنس کورس کران. اَسہِ ٲسۍ دِوان تٔمِس تھیوری پیپر سوزان یوٗرۍ پیک کٔرِتھ. ییٚتہِ اوس آسان پتہٕ اَسہِ ہیلپر لیکھنہٕ خٲطرٕ. پتہٕ ٲسۍ پیپر کھولان. ییٚتہِ اوس سینٹر آسان ییٚتہِ آریا سماج تو اتہ یمن سینٹر اتہ پتہ لکھان اتہ لکھنہ خاطر ملان ہیلپر اس چونکہ یہ تبلہ بجاؤن مے باسان میوزک یہ پریکٹیکل. یہ پریکٹیکل پریکٹیکل کرنے خاطر ایگزامنر پانے تم تتہ پہ یور پتہ تم یہ روزان تم پتہ ہاں اتھے پہ پریکٹیکل وچان پتہ سینٹر پہ سینٹر گھان پتہ تتہ دِوان پریکٹیکل. یم ہیچھناوان نا یمے مطلب محبوب حسین خان اس ہیچھناوان اتھے پہ باقین پن وستاد لگت. پتہ اور گھان فارم بنان الہ آباد یونیورسٹی خاطر. سہ فارم تہ تورے پتہ سہ بران پتہ تک فیس تہ بران. امتحان پتہ تم امتحان کران ایگزامنرس سوزان یور یم سات پریکٹیکل آسے ہن یم سات تھیوری آسے ہین تھیوری تم پیپر طور سوزان. غلام رسول صاحب یم سات مشکلات ہز کت یم سات تھی مے پرسو کہ یم سات تھی یہ ہیچھو کمن مشکلات پیو سامنا کر. تھی ؤنو اخ کت کہ بہ اوسُس تمن دۄہن کُنُے زوٚن مےٚ اوس نہٕ خاندر تہِ کوٚرمُت کینٛہہ اس لیے گوٚو واریاہ چیلینج. محمودا جی یم سات تُہۍ خاندر کوٚر یم سات یم تُہنٛدِس زندگی میں شامل سپد کوتاہ آسان باسیو سپد کمہِ حوالہٕ گوٚو یہنٛدِ ذٔریعہٕ واریاہ. وٕچھ حظ یُس مےٚ بتہٕ اوس پیوان رنُن پانے پلو ٲسۍ پیوان پانے چھلٕنۍ پلون اوس پیوان پریس کرُن پانے سُہ واریاہ مسلہٕ گوٚو نا حل. بیٚیہِ اورٕ یِتھ آسان بہٕ تھاوٕ بہٕ اوسُس دپان کھٮ۪مہٕ نہٕ کِہینۍ نہ اورٕ یِتھ اوس آسان تیار بہٕ اوسُس ضروٗری کھیوٚن. امہِ سۭتۍ یہِ تہِ اوس نہٕ اتھ تہِ اوس انکار گژھان کینٛہہ. یِتھے پٲٹھۍ گوٚو واریاہ مسلہٕ حل. گرس روٗز رٲچھ گرٕ سمبولُن گرس منٛز نظر گُزر تھاوُن کانٛہہ آو کانٛہہ گوٚو
गेट्स ओस कुलुप कहीं दरवाजा ओस कुलुप कहीं दरवाजा ओस यल्ल यिथन गई वारिया यह कोता यह गो वारिया युतुय ओस जरूरत हिम्मत हारा इंसान हिम्मत सपोर्ट आसन सह कोता ओस सह कोता इम्पोर्टेंट यमो कोर खानदर बे कोर वारिया पत ब्लाइंड कोरियो ते खानदर तिमो ते कोर पत खानदर तिमन छ वुकस बच्चे वच्चे तिम ते वुकस असल पट मजस मन यह पत हिम्मत गसान महमूदा जी यम सात कत करान अकिस खातून हन वनान कि तमिस गस सह सपोर्ट मिलुन यम सह ब्रोह हेकि पकित चूंकि तुम अम निश महरूम बीनाई निश महरूम तुम पन्निस पानस मज बासान कि ना खबर बह हेका ब्रोह पकित जिंदगी हिंदिस सफरस यम सात तुह अत रिलेशनशिप मज तुह अत गरस मज आयु क्युथ माहौल बास्यो तो कम हवाल गो यहंद साइड कोता सपोर्ट गो तुह सपोर्ट गो मतलब वारिया मतलब मतलब बाने पत गुलाम रसूल जी पत बान पत बनो अख लकड़ी मकान पत आय खुदा सबर सान जिंदगी मज बच्चे कह गो मगर ब्या मे गसान प्रॉब्लम मुन जन बुजन पक बे ट्रैफिक जाम आसान मतलब कह जन अति पकान वत तिम गसन वन तुम क्रॉस कर तुम क्रॉस कर तुम कोत छु गसन अगर अख ब्लाइंड खड़ा वत पटन यमन अमिस वन क्या दलील तुम खरी तुम मा अपोर तरन अड़स तिम त नफर यम कथ करान क्या तल तिमन आसान वेल्यो कहीं रब सजी बह पोज वन यमन राय मतलब अड़न गाजदारन राय अमिस मे बोजन कह मतलब मे मज सलाहियत बह दपो तुम समरीना मैम मे मज सलाहियत बह वुचन यिथ कन नफर 5 मिनटन मज पर्जनावन बह नफर मे अल्लाह ताला तुथ यह दितमुत 5 नफरन मज पर्जनावन बह नफर यह क्युथ यह जरूरत तिथ कथ यमन पे अमल पेरान जरूरत तिकाज कानून हज कहन कमी अम ब्रोह तह कोर वर्ल्ड ब्रेली डेस पे कर कत ओत्र तह कर जिस्मानी तौर खास इन नफरन सत प्रोग्रामस मज कत अत लबन यी कानून हज कमी कह पर्सन्स विद स्पेशल डिसेबिलिटी मे कह समझान मे वन क्रॉस कर मे वन खबर इन मज क्या अच बसान साफ इन मज अलग अलग तजुर्बे मे वन कोत कोत गन मे वन तिक हुशियारी आम लुकन सही यह अर्ज करान कानून हज कमी कह अलबत्त व्यवहार यिथन नफरन कह मदद करने ब्रो यह वन बिचोर बिचोर लफ्ज यह इस्तेमाल न कर तुम वन तुम पन एक्सपीरियंस वन कोता मदद हेकान लुक कर वन हुशियारी आम वन साफ अस धोख खेवान खबर यह पाने प्रारान तथ मज गाजदार खेवान धोखा अगर वनो खबर बुरमा मान खबर क्या बुरमा लगे रोब मा कर क्या मा कर असल मज उनके पास मा शीशे नत मे पता मतलब अड़ वन यह प्रान हम है और कोई नहीं है अड़न मज नहीं चाहिए अनपढ़ तिमन तो गुलाम रसूल वानी साहब कह प्रोग्रामस मज क्या रोज तुहज मैसेज यम दह के हवाल रोज मे गोथ गवर्नमेंट रिक्वेस्ट कर स्कूल खोल जल्दी जल्दी प्राइवेट स्कूल पे कर जमीन आव इन दिन हवाल कर हैंड ओवर कर खुर्शीद गनाई सबस अत तहकीकत अत क्या गई गो यह रिक्वेस्ट दोम रिक्वेस्ट अगर कह ब्लाइंड बच्चे अगर वनकस ये फैसिलिटी तमिस पे नबर गसन हेचुन नत यह 10 कमर पे कत स्कूल खोलू तौर पे गसन हेचुन गरस मज पक वक्त जाय कर तिक वक्त वापस वक्त द्राव यी न वापस यह द्राव तो यी नहीं हारनी है हिम्मत हारनी गसन यह अल्लाह ताला सिंद गाड गिफ्ट यह अल्लाह ताला सिंद तोहफ अस म्यूलमुत दुनिया रंग अत लगन सन मे गो इस पे मे गो हुत पे मे गो क्या हाय बी हाय बी हाय बी वो क्या बन यह सोचुन कि खड़ा गसन नेरुन सठा शुक्रिया गुलाम रसूल साहब और इनकी बातों से हमें एक हिम्मत मिलती है शुक्रिया कि हमें जिंदगी से कभी हार नहीं तुम शुक्रिया तुम दितो दावत अस डायरेक्टर सबन शुक्रिया तिमो दिल दावत प्रोग्राम और नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चूंकि आज वर्ल्ड हेल्थ डे है तो on this let's wrap up today's episode with this quote that he who has health has hope
and he who has hope has everything. जोर, अपनी सेहत, बिल्कुल अपनी सेहत का जरूर ख्याल रखें और तंदुरुस्त रहें, क्योंकि सेहत बहुत बड़ी नेमत है, इस नेमत की कदर करें. इसी अच्छी बात के साथ, इसी पॉजिटिव नोट पे लेते आपसे इजाजत. इंशाल्लाह हाजिर खिदमत होंगे फिर आपका मनपसंद शो लेकर, जिसका नाम है गुड मॉर्निंग J&K.